बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो इंतहाई अहम है और इसे देख के आपको अफ़गानिस्तान में पाकिस्तान की ग्रेट गेम, पाकिस्तान के खदशात, अफ़गानिस्तान में पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक डेप्थ बनाने का अंदाज़ा हो जाएगा। बल्कि ये भी पता चल जाएगा कि पाकिस्तान कैसे अमेरिका, भारत, रूस और ईरान की पाकिस्तानी असर रसूख पर असरअंदाज होने की कोशिश का मुकाबला कर रहा है। रशिया तो चाहता है कि अफ़गानिस्तान में भारत को भी बहैसियत खिलाड़ी शामिल किया जाए, जबकि पाकिस्तान कहता है कि भारत को इसमें कोई खिलाड़ी नहीं। पंजशेर की फतह ने ईरान, रशिया और भारत की तमाम उम्मीदों पर पानी फेर दिया। इस वीडियो में न सिर्फ आपको ये पता चलेगा कि पाकिस्तान तालिबान की किस किस्म की मदद कर रहा है, जिसे पाकिस्तान इल्ज़ाम करार देता है, बल्कि पाकिस्तान अफगानिस्तान से क्या फ़ायदा उठाने की कोशिश कर रहा है और कैसे दुश्मन के मंसूबों को ज़मीन बोस करके रख दिया। ये वीडियो जो है ना बड़ी दिलचस्प है, इसको आखिर तक ज़रा देखिएगा, मेरी रिक्वेस्ट है। अफगानिस्तान में तालिबान 9/11 की 20वीं सालगिरह से पहले पूरे अफगानिस्तान पर न सिर्फ पंजे गाड़ चुके हैं, बल्कि अपनी अबूरी हुकूमत भी तश्कील दे चुके हैं। दुनिया शोर मचा रही है कि पाकिस्तान ने 90 की दहाई में जिस ग्रुप को न सिर्फ तश्कील देने में मदद की, बल्कि काबुल तक उनके इक़्तिदार को भी यकीनी बनाया था। लेकिन जिस तरह अमरीका ने गनी हुकूमत की असिस्टेंस यकदम ख़त्म करके पैनिक वाली सूरत हाल पैदा कर दी थी, उसी तरह पाकिस्तान ने भी 2001 में अमरीकी प्रेशर में सब कुछ ख़त्म कर दिया था। मगरब समेत पाकिस्तान की दुश्मन अब फिर इस बात पे जोर दे रहे हैं कि पाकिस्तान ने अपनी ये मदद तालिबान के लिए न सिर्फ 4-5 साल बाद शुरू कर दी थी और इसमें तालिबान रहनुमाओं को महफूज पनाह गाहें, इनके ख़ानदानों को पनाह दी, बल्कि इनको ट्रेनिंग, असला, एक्सपर्ट और फंड जमा करने की इजाज़त भी दी, ख़ास तौर पर मशरिक़ वस्ता, और इसके साथ हालिया तालिबान की फतूहात में अपने प्लानर भी फराहम किए। आलमी अस्करी तज्ज़ियाकार तो ये मानने के लिए तैयार ही नहीं कि तालिबान ये प्लानिंग कर सकते हैं। 90 की दहाई में शुमाली इत्तेहाद ने तालिबान के ख़िलाफ़ मुज़ाहमत का सिलसिला जारी रखा हुआ था और अमेरिका भी इनकी मदद से ज़मीनी कब्ज़े में कामयाब हुआ। इसलिए तालिबान ने सबसे पहले तमाम बॉर्डर क्रॉसिंग एरियाज़ पर कब्ज़ा किया, ताकि जिस तरह ईरान हज़ारा बरदरी को या माजी में मदद फराहम करता रहा, रशिया और सेंट्रल एशियन ममालिक अहमद शाह मसूद और रशीद दोस्तम को मदद फराहम करते रहे, वो किस्सा दोबारा ना दोहराया जाए। पाकिस्तान पर तो ये भी इल्ज़ाम है कि इसने अमेरिका के हज़ार कहने के बावजूद तालिबान को गनी हुकूमत से मुज़ाकरात के लिए मजबूर नहीं किया, जबकि तालिबान में हक्कानी ग्रुप ही था जिसने अशरफ गनी हुकूमत से मुज़ाकरात की शदीद मुखालफत की थी। मगरब इस बात का न सिर्फ इल्ज़ाम लगा रहा है, बल्कि ये यकीन करता है कि पाकिस्तान तालिबान को न सिर्फ सुपरवाइज कर रहा है, बल्कि मॉनिटर भी कर रहा है। और उसामा बिन लादेन के वाक़े में पाकिस्तान को आगाह ना करना, पाकिस्तान पर डबल गेम का इल्ज़ाम और 2018 में ट्रंप की तरफ से पाकिस्तान की इमदाद बंद करना इसी सिलसिले की एक कड़ी है। जनरल अमीर गुल की बहैसियत साबिक चीफ ISI इस बात को बहुत फैलाया गया कि जिसमें उन्होंने कहा था कि पहले हम अमरीकी पैसे से रशिया को हराएंगे और फिर अमेरिकन पैसे से अमेरिका को हराएंगे। अब इस बयान को ऐसे लिया गया कि पाकिस्तान अमरीका से मिलने वाली इमदाद तालिबान को दे रहा था, जबकि इमरान खान के बयान कि अफगानिस्तान में गुलामी की जंजीरें तोड़ दी गई हैं और इस्लामी जमातों के तालिबान की फतह पर खुशी और मुबारकबादों को भी एक अलग नज़र से देखा गया और बात का पतंगड़ बनाया गया। अब इस हवाले से पाकिस्तान को डराया भी जा रहा है कि तालिबान के कई लोग पाकिस्तानी तालिबान से राब्ते में हैं, जबकि दीगर इस्लामिक ग्रुप्स के तालिबान में होने और इनके एंटी शिया होने की वजह से पाकिस्तान में सेक्टेरियन वायलेंस का ख़तरा है, क्योंकि पाकिस्तान में अफगानिस्तान के मुकाबले में अहले तशरीफ बहुत ज़्यादा है। अगर इन बातों को सच भी मान लिया जाए, जिसकी पाकिस्तान सख्ती से तरदीद करता है, तो इस हिसाब से तो ये पाकिस्तान की इंतहाई बड़ी जियो पोलिटिकल विक्ट्री है। अब सवाल ये पैदा होता है कि पाकिस्तान से क्या हासिल करना चाहता है। अफगानिस्तान के साबिक सदर अशरफ गनी के इक़्तिदार संभालने के बाद पाकिस्तान की राहदारी मनसूबों जैसे कि CPEC के मुतबादिल रास्ते खोलने पर काम शुरू हुआ था, जिसमें भारत के साथ चाबहार का मनसूबा, वस्त एशियाई ममालिक के साथ फ़िज़ाई हदूद खोलना और पाकिस्तान पर अफगानिस्तान का इन्हिसार कम करना शामिल था, ताकि भारत इससे मुस्तफ़ीद हो सके। ईरान सेंट्रल एशियन ममालिक तक रसाई कि खुद मंडी बनना चाहता है, लेकिन अब ईरान और भारत के साथ तालिबान की तलखियाँ बढ़ रही हैं और तमाम चीज़ें रीडिफाइन हो रही हैं। दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात भी अब नए सिरे से मुतय्यन हो रहे हैं। पाकिस्तान की गिरती हुई मईशत, बैरून मुल्क पाकिस्तानी मजदूरों की तरफ से भेजे जाने वाले पैसे में कमी, फाटफ ग्रे लिस्ट, तवानाई का बहरान, पाबंदियों ने मुआशी दबाव को बढ़ा के रखा हुआ है। पाकिस्तान चाइना के साथ इक़्तिसादी राहदारी और पाकिस्तान की बहैसियत राहदारी के किरदार को इंतहाई अहमियत दे रहा है, जबकि अफगानिस्तान यकीनी तौर पर पाकिस्तान के हरीफ मनसूबों जैसे चाबहार बंदरगाह के साथ काम करने की सलाहियत रखता है। जिसका भी अफगानिस्तान पर कंट्रोल होगा वही उन मंडियों तक रसाई पाएगा। अब दूसरी तरफ अफगानिस्तान वस्ती एशियाई ममालिक में
پاکستانی سامان کی تجارت اور ٹرانزٹ تک آسان رسائی کے لیے ٹاپی پائپ لائن، ریلوے اور 1000 کاسا ٹرانسمیشن لائن جیسے منصوبوں میں حصہ لے کر ایک ممکنہ راہداری بن سکتا ہے۔ اس سلسلے میں مزار شریف کابل پشاور ریلوے نیٹ ورک کی تعمیر تاشکن میں فروری میں 2021 میں کنکلوڈ ہوئی۔ دراصل پاکستان یہ چاہتا ہے کہ متبادل ٹرانزٹ راستوں میں کسی بھی صورت پاکستان کو بائی پاس نہ کیا جائے، کیونکہ اسے پاکستان اپنی معاشی شہرک سمجھتا ہے۔ اب پاکستان کی طرف سے افغان مارکیٹ میں وسیع اقتصادی موجودگی کے علاوہ افغانستان میں اپنے معاشی مفادات کو محفوظ رکھنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جو کسی بھی ملک کا حق ہے۔ پاکستان کا دوسرا بڑا چیلنج پاکستان اور افغانستان کی سرحد ہے۔ پاکستان اور افغانستان کی سرحد کے درمیان ڈیورنڈ لائن افغانستان کے شمال سے جنوب تک تقریباً 2500 کلومیٹر کے علاقے پہ محیط ہے۔ نومبر 1893 میں برطانیہ اور امیر عبدالرحمن خان کے درمیان ڈیورنڈ معاہدے پہ دستخط کے بعد افغانستان نے سوات، وزیرستان اور چمن جیسے علاقوں پہ اپنا دعویٰ چھوڑ دیا تھا اور عملی طور پہ پشتونستان کے کچھ حصے پاکستان میں رہے، لیکن قیام پاکستان کے بعد سے ڈیورنڈ لائن پہ افغان اور پاکستانی تنازع ایک بڑا تاریخی چیلنج رہا ہے۔ گزشتہ 2 دہائیوں میں ڈیورنڈ لائن بھی تنازعات کا باعث رہی۔ افغانستان نے پشتون قوم پرست حلقے دونوں ملکوں کے پشتون اور عظیم پشتونستان کے اتحاد کا مطالبہ کرتے نظر آتے ہیں، اور یہ ایک ایسا مسئلہ ہے جسے پاکستان اپنے قومی مفادات کے خلاف سمجھتا ہے، جبکہ کابل میں بھارت نواز حکومتوں نے ہمیشہ اس مسئلے کو بھڑکانے کی کوشش کی، جو پاکستان کی قومی سلامتی کے لیے ایک بڑا چیلنج بھی ہو سکتا تھا۔ پاکستان کے نقطۂ نظر سے افغانستان کے مختلف نسلی گروہ جیسے تاجک، ہزارہ اور ازبک کی سیاسی جماعتیں ڈیورنڈ لائن کی پہچان کے نقطۂ نظر پہ توجہ دے سکتی ہیں، اس لیے پاکستان ان سے نہ صرف رابطے میں ہے بلکہ حال ہی میں ان کی لیڈرشپ نے پاکستان کا دورہ بھی کیا، جس پاکستان ایک طرف طالبان کو معتدل رکھنے کے لیے اور دوسری طرف اپنے لیے افغانستان میں مخالفت کم کرنے اور سافٹ امیج بنانے کے لیے استعمال کر رہا ہے۔ پاکستان کسی صورت بھی نہیں چاہتا کہ افغانستان میں خانہ جنگی ہو، کیونکہ اس صورت میں مہاجرین کا ایک سیلاب پاکستان کی طرف امنڈ آتا ہے، جس سے نہ صرف ملک میں دہشت گردی میں اضافہ ہوتا ہے بلکہ معاشی دباؤ بھی بڑھتا ہے، اور اسی حوالے سے پاکستان اور ٹرکی نے مل کر پناہ گزینوں کے حوالے سے پالیسی بنائی۔ پاکستان کی پالیسی میں بھارت سے دشمنی ایک اہم عنصر ہے۔ پاکستان کے خلاف کام کرنے والے دہشت گردوں کو بھارت اور افغانستان کی حمایت حاصل ہے۔ بھارت بلوچستان میں مسائل پیدا کرنے کے لیے افغانستان میں اپنی موجودگی کا غلط استعمال کر رہا ہے۔ بلوچی اور پشتونوں میں بھی افغان رہتے ہیں، لہذا پاکستان افغانستان میں بھارت کے اثر رسوخ کو ایک ممکنہ سیکورٹی خطرے کے طور پہ دیکھتا ہے۔ پاکستان چاہتا ہے کہ افغانستان میں ایک حکومت بھارتی اثر رسوخ کو روکے۔ افغانستان میں بے قابو دہشت گردی کے ابھرنے کے پاکستان میں سنگین نتائج مرتب ہو سکتے ہیں۔ اب پاکستان چائنا اور طالبان کے درمیان تعلقات کو بہتر بنانا چاہتا ہے تاکہ افغان سرزمین پاکستان اور چائنا کے لیے خطرہ نہ بنے۔ اب پاکستان افغانستان کا سیاسی حل چاہتا ہے، اور یہ بات پاکستان بہت دفعہ دہرا چکا ہے، لیکن پاکستان کے دشمن پاکستان کے اس بیان کو تنقید اور پابندیوں سے بچنے کے لیے محض بیان کہتے ہیں۔ پاکستان یہ سمجھتا ہے کہ افغانستان میں عدم اور مداخلت کے اصول پر توجہ دینے کے علاوہ ایک جامع سیاسی تصفیے کے عزم پر زور دیا جائے، جس میں افغانستان کے تمام نسلی گروہوں کو شامل کیا جائے، اور اس ساتھ ساتھ پاکستان افغانستان میں پاکستان کے اثر رسوخ کو روکنے کے لیے جیو پولیٹیکل مقابلے کی سوچ کا بھی مقابلہ کر رہا ہے۔ اب امریکہ، رشیا، بھارت اور ایران پاکستان کے اثر رسوخ پہ اپنا اثر انداز ہونے کی کوشش کر رہے ہیں، جس کی بھرپور مزاحمت کرتے ہیں پاکستان طالبان کے ساتھ مزید تعاون کے لیے دیگر طاقتوں کی آمادگی کی حمایت کر رہا ہے۔ یہاں نہ صرف پاکستان اپنے آپ کو افغانستان میں ایک فعال کھلاڑی کے طور پہ پیش کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ طالبان کو طاقتور بنا کے افغانستان کی پوری دنیا کے لیے خطرہ بننے سے بچا رہا ہے۔ پاکستان افغانیوں میں پڑوسیوں کے ساتھ ملک میں امن کے لیے مشاورت کر رہا ہے، اور ساتھ ہی طالبان کی عالمی قبولیت کے لیے سفارتکاری بھی کر رہا ہے۔ اسلام آباد یہ بھی چاہتا ہے کہ طالبان کو یک طرفہ طور پہ افغانستان کی نئی حکومت تسلیم کیا جائے، تحریک طالبان پاکستان کے خلاف مؤثر کارروائی کی جائے، خواتین اور اقلیتوں کے حقوق کا احترام کیا جائے، منشیات اور ہتھیاروں کی اسمگلنگ روکی جائے، خانہ جنگی کو روک کے مخلوط حکومت بنائی جائے، کیونکہ اگر افغانستان کی نئی حکومت میں تمام دھڑوں کو شامل کیا جائے تو یہ حکومت نہ صرف دنیا کے لیے قابل قبول ہوگی بلکہ افغانستان کی خارجہ پالیسی میں تمام دھڑوں کا کنٹرول ہو جائے گا۔ اس کا توازن پاکستان کو افغانستان میں اسٹریٹجک ڈیپتھ پرووائڈ کرتا ہے۔ افغانستان پہ ہمارے تجزیے کا سلسلہ جاری رہے گا، لیکن آپ نے اگر ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز کر لیں، بیل آئیکن کو ذرا پریس کر لیجیے گا۔ اللہ حافظ۔